Welcome to all students. This psychology session, चैप्टर नंबर 5 नफ्सी बार और सेहत। आज का हमारा टॉपिक है नफ्सियाती असरात। पिछले सेशन में हमने जिस्मानी असरात और नफ्सी जिस्मानी अमराज के मुतालिक फहमाइश हासिल की थी। आज हम देखते हैं कि नफ्सी बार की वजह से नफ्सियाती असरात किस तरह होते हैं। तो नफ्सी बार के असरात जिस्मानी की वजह से मुख्तलिफ़ किस्म के नफ्सी जिस्मानी अमराज होने के भी इम्कानात होते हैं। इसी तरह नफ्सियाती असरात में फ़र्द की ज़हनी बाबतों पर मनफी असरात दिखाई देते हैं, जिसमें अफसरदगी, डिप्रेशन, फ़ैसले के अमल पर असर, मसले के हल में खलल जैसी हम आहंगी से मुताल्लिक़ मुश्किलात सामने आती है। सबसे पहले हम देखते हैं नफ्सियाती असरात में पहला पॉइंट है हमारा अफसरदगी। कोई भी फ़र्द नफ्सी बार तीसरे तबके के लंबे अरसे तक के रहे तो उसके जिस्म में दाखिली रतूबतों में तब्दीली आती है। हमने पिछले सेशन में भी देखा कि नफ्सी बार की वजह से जिस्मानी तौर पर दाखिली रतूबतों में तब्दीली आती है। खून का दबाव बढ़ जाता है, कभी कम हो जाता है, दिल की धड़कनें तेज़ होती है, डिप्रेशन की बीमारी हो सकती है, दिल का अमराज हो सकते हैं। ये तमाम जो जिस्म के दाखिली तौर पर तब्दीली होती है तो ये नफ्सी बार की वजह से होती है। उसका असर फ़र्द के नफ्सियाती इजहार, जज्बात और बराह रास्त होता है। अंदरूनी तौर पर कोई भी तब्दीली हो, नुकसानात पैदा हो तो उसका असर हमारे इजहार, हमारे नफ्सियाती तौर पर जहन पे भी हो सकता है और वो हमारा असर हमारे किरदार, हमारे जज्बात पर बराह रास्त होता है। फ़र्द जब अपनी किसी एहतिजाज से महरूम रहता है यानी उम्मीद से महरूम रहता है तब वो मायूसी का शिकार बन जाता है। मायूसी तवील अरसे तक के मुद्दत तक रहती है और फ़र्द में अफसरदगी का एहसास होता है। मायूसी अगर वो तवील अरसे तक चलती रहे तो वो अफसरदगी में तब्दील हो जाती है, जिसमें हद से ज़्यादा तशवीश, इंहज़ाम के अमल में तकलीफ़, नींद में तकलीफ़, किसी काम में दिलचस्पी ना रहना, कमज़ोरी, जज्बे तकसीर का एहसास, मौत के ख़यालात, यकसुई में रुकावटें जैसी अलामतें दिखाई देती है। इनमें शिद्दत आ जाए तो फ़र्द में एहसास मुसर्रत, दिलचस्पी का फुक़दान, सरगर्मियों से दूर रहना, वज़न में कमी, वाज़े फ़िक्र की क़ुव्वत में कमी और नाकारी का एहसास होता है और यह एहसास से मौत, ख़ुदकुशी के ख़याल भी तक़द्दुम पाया जाता है। अफसरदगी से क्या होता है, जिस पर सबसे पहले तो जिस्मानी दाखिली रतूबतों में तब्दीली होती है। उसकी वजह से फ़र्द के नफ्सियाती इजहार और जज्बात पर दिखाई देता है। अगर फ़र्द को किसी चीज़ की उम्मीद हो और वो उम्मीद से महरूम हो जाए वो मायूस हो जाता है। मायूसी की शिद्दत बढ़ जाए तो वो अफसरदगी में तब्दील हो जाती है और जब फ़र्द अफसरदगी में मुब्तला हो जाता है तो तब उसे उसकी अलामतों में क्या दिखाई, किसी काम में उसे दिलचस्पी नहीं आती, उसे नींद नहीं आती, बुरे बुरे ख़यालात आते हैं, मौत का ख़यालात होते हैं, कोई चीज़ पर यकसुई नहीं कर सकता, उसे दिलचस्पी का फुक़दान, हर सरगर्मी में ज़िंदगी में जो एक्टिविटीज़ होती है, रोज़ाना के काम होते हैं उसमें दूर रहने की कोशिश करता है, उसके वज़न में कमी होती है, वो नाकारी का एहसास करता है और मौत और ख़ुदकुशी जैसे ख़यालात उसके दिल में आते हैं। उसके बाद हमारा दूसरा टॉपिक है अमल फ़ैसले पर असर, यानी नफ्सी बार होने की वजह से नफ्सियाती असरात में हमारे अमल पर भी असरात पाए जाते हैं। फ़र्द में नफ्सी बार का तनासुब बढ़ जाने के पर फ़ैसले करने के लिए सेहतमंद सुकून जहन की ज़रूरत होती है, लेकिन फ़र्द में नफ्सी बार का तनासुब बढ़ जाने पर उसके फ़ैसले करने की महारत पर मनफी असर पड़ता है। फ़ैसले करने के लिए सूरत हाल के मुनासिब हकीकी तशख़ीस
خود کا حقیقی ادراک، ان دونوں کی بنا پر فیصلے کرنے کے لیے صحت مند اور پرسکون ذہن جامع طور پر فکر کرنا ضروری ہوتا ہے۔ لیکن شدید نفسی بار کی حالت میں فرد منطقی انداز میں غور و فکر نہیں کر سکتا، جس کی وجہ سے فیصلے کے عمل پر اثر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے فیصلے کے لیے غضیر کرتا ہے یا فیصلے کرنے کے لیے کسی پر انحصار کرنے لگتا ہے۔ اگر نفسی بار انسان کے اندر، فرد کے اندر بڑھ جائے تو کوئی بھی صحیح یا غلط فیصلے کرنے کی ہمت اس میں نہیں ہوتی، وہ دوسروں پر ڈیپینڈ ہوتا ہے، اسے خود پر بھروسہ نہیں ہوتا، وہ فیصلے کرنے کی قوت کھو بیٹھتا ہے۔ اس کے بعد ہمارا تیسرا ٹاپک ہے مسئلے کے حل میں خلل۔ پہلے تو فیصلہ کرنے کی ہمت نہیں ہوتی، اس کے بعد کوئی بھی مسئلہ اگر آ جائے تو اسے حل کرنے کی کوشش کرے، کوئی مصیبت آ جائے یا کوئی پرابلم ہو، کوئی مشکلات ہو تو اس میں خلل پیدا ہوتی ہے۔ یہ ہوتا ہے نفسی بار کی وجہ سے۔ نفسی بار کی حالت میں فرد کے مسئلے کے حل دریافت کرنے کی قوت میں بھی کم ہو جاتی ہے۔ مسئلے کے حل کے بارے میں غور کرنا، اس کے مثبت، اس کے منفی نتائج کے بارے میں غور کرنا، کوششیں بڑھنے کے ساتھ ساتھ اغلاط کم کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ لیکن جبکہ شدید نفسی بار کا احساس کرنے والے فرد ایسا کرنے کی اہلیت نہیں ہوتی، اسی لیے ان کے درپیش آنے والے چھوٹے چھوٹے مسائل بہت پیچیدہ معلوم ہوتے ہیں اور وہ اپنی صورتحال کے غیر مناسب تشخیص کرتا ہے۔ اسی لیے مسئلے کے حل کے بارے میں مناسب غور و خوض وہ کوشش نہیں کر سکتا، اسی لیے اس کے مسئلے کے حل میں خلل واقع ہوتی ہے۔ یعنی کوئی مسئلہ اگر آئے تو اس کے مثبت نتائج کیا ہوں گے، منفی نتائج کیا ہوں گے، کیسے ہمیں کرنا چاہیے، تو یہ کوشش نہیں کر پاتا اگر جس فرد کی نفسی بار کی شدت بڑھ جائے۔ اس کے بعد ہمارا لاسٹ ٹاپک ہے ہم آہنگی سے متعلق سوالات۔ ہم آہنگی یعنی تبدیل ہو رہے ماحول کے ساتھ اپنی ذات تال میل بٹھانا یا تبدیل ہونے والی صورتحال کے ساتھ خود کو موافق بنانا۔ کیا بتا رہا ہے کہ ہم آہنگی یعنی کہ سمایوجن یعنی کہ تبدیل ہو رہے ماحول کے ساتھ اپنی ذات کا تال میل بٹھانا اور یا پھر تبدیل ہونے والی صورتحال کے ساتھ خود کو موافق بنانا، یہ ہوتا ہے ہم آہنگی یعنی کہ سمایوجن۔ شدید نفسی بار والے فرد میں مختلف قسم کی ذہنی جسمانی تبدیلیوں کی وجہ سے اس کی قوت مہارت، غور کرنے کی صلاحیت، خود اعتمادی وغیرہ پر منفی اثرات ہونے کی وجہ سے جمود کا احساس ہوتا ہے، زندگی میں ہونے والی معمولی تبدیلیوں کو برداشت نہیں کر سکتا، اس کے جذبے نظام پہ نہایت تہیج پیدا ہونے والی خوف، تشویش، شبیہ کی وجہ سے وہ اپنی ذات میں تبدیل نہیں کر سکتا۔ اس کی وجہ ہم آہنگی کے مختلف مسئلے پیدا ہوتے ہیں اور سماج میں آسانی کے ساتھ ہم آہنگی نہیں کر پاتے۔ جو بھی فرد کو اگر نفسی بار ہو اور وہ نفسی بار کی شدت بڑھ جائے، شدید نفسی بار ہو، تو سماج میں رہنے والوں کے ساتھ وہ سمایوجن نہیں کر سکتا، یعنی کہ سب کے ساتھ تال میل جوڑ نہیں سکتا، تعلقات نہیں رکھ سکتا، موافقت قائم نہیں کر سکتا، غور و فکر قوت مہارت اس کی نہیں ہوتی، سبھی سماج سے دور رہنے کی کوشش کرتا ہے، جو مصیبتیں مشکلیں ہیں اس سے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، اکیلا رہنے کی کوشش کرتا ہے، اسے ایسا لگتا ہے کہ اس سے اس کا نفسی بار کم ہوگا، سب کے ساتھ رہ کر تعلقات سے جوڑنے سے یہ ایسے شخص بہت دور ہوتے ہیں۔ تو نفسیاتی اثرات میں ہمیں صرف 4 پوائنٹ یاد رکھنے ہیں: افسردگی، عمل فیصلے پر اثر، مسئلے کے حل میں خلل، اور چوتھا ہے ہم آہنگی سے متعلق سوالات۔